देखिए, सबसे पहले तो मैं 63A की ऊपर थोड़ी सी बात कर दूं कि जब आप उस पूरे आर्टिकल को पढ़ते हैं तो उसके अंदर स्पीकर का रोल के बारे में तो कहीं भी नहीं लिखा हुआ। स्पीकर के पास कोई राइट नहीं है कि वो किसी मेंबर को वोट डालने से रोके। डिफेक्शन क्लॉज तब लागू होती है जब डिफेक्शन हो जाती है, उससे पहले लागू नहीं होती। और डिफेक्शन जो है उसकी एक पूरा एक लाएमल लिखा हुआ है कि जब डिफेक्शन हो जाती है तो फिर क्या क्या अमल होते हैं, उसके बाद वो अमल स्टार्ट होते हैं, डिफेक्शन से पहले नहीं होते। तो अगर इनकी अपनी जो असेंबली की जो लेजिस्लेटिव साइड है उसने भी इसके अंदर जो है क्लैरिटी से बता दिया है कि डिफेक्शन क्लॉज कब लागू होती है और कब नहीं लागू होती है और स्पीकर का उसमें कोई रोल नहीं है। तो ये बात मेरे कहने की नहीं है या लालचंद साहब के कहने की नहीं है, इनकी जो असेंबली, नेशनल असेंबली की जो लेजिस्लेटिव जो उनकी जो बॉडी है उसने भी ये इस चीज का इतराफ किया है कि स्पीकर का कोई रोल नहीं होगा और वो डिफेक्शन होने के बाद चलेगी। जहां तक करप्शन की बात है, जिसको कहते हैं ये बड़ा ईमानदार है, वो बड़े अच्छे तरीके से जस्टिस वजीउद्दीन साहब ने बताया था कि किस तरह मंथलियां लगती हैं और उसके बाद उन्होंने चैलेंज भी किया था कि मुझे कोर्ट में ले जाए। अभी तक ये पीटीआई वाले उनको कोर्ट में नहीं लेके गए और उसके बाद उसकी तस्दीक मोहसिन बेग साहब ने कर दी थी। उसके बाद करप्शन की जो चीनी स्कैंडल, आटा स्कैंडल, एलएनजी स्कैंडल, पेट्रोलियम स्कैंडल, अदवियात का स्कैंडल और फिर करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के मुताबिक ये पाकिस्तान की पिछले 10 साल तारीख की सबसे करप्ट तरीन हुकूमत है। और फिर उसके अलावा अगर आप करप्शन की तस्दीक करना चाहते हैं तो एक आम आदमी से पूछ लें कि रिश्वत का रेट कहां चला गया है और वो कहां कहां डिस्ट्रीब्यूट होती है। तो हमें ईमानदारी का खुदा के लिए भाषण ना दे, वो उसको ईमानदार नहीं कहते जिसने लेफ्ट राइट सेंटर जो है चोर बिठाए हो और वो मुल्क को पांचों उंगलियों से लूटे। तो ये करप्शन का भाषण खासतौर पर हमें प्लीज ना सुनाया जाए। बाकी जो परवेज इलाही साहब की बात आ गई, देखें उन्होंने आज का जो उनका बयान है, उन्होंने कहा जी हम आज भी कोalition के अंदर शामिल है, तो वो सच्चा बयान है। अभी तक उन्होंने अनाउंसमेंट तो नहीं की अलहदगी की, लेकिन कल का इंटरव्यू वो बताता है कि वो निहायत ही तंग है इनकी रवैये से, इनके वादा खिलाफी से, इनकी बुजदार की हुकूमत से और ओवरऑल जो जिस तरीके से मुल्क और मईशत के जो हालात हैं। और उन्होंने कहा कि नैपी इनके चेंज करके वो नैपी भी अब महंगे हो गए, अब नैपी भी कोई इनको नहीं बदलता, ये सीखे ही कुछ नहीं है। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो अभी वो जो उन्होंने कल इंटरव्यू दिया था, जिस तरह एहसन इकबाल साहब आज अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे थे, वो भी सच्चा था और आज के उनके बयान भी सच्चे हैं। लेकिन बहुत बड़ा फैसला होने जा रहा है। ऑपोजिशन की नंबर गेम मुकम्मल है। ऑपोजिशन आइन के मुताबिक अपना हक मानती है और ये चाहती है कि हुकूमत बदमाशी, गुंडागर्दी ना करे कि हम वहां 10 लाख बंदे ले आएंगे, हम भी बंदे ले आएंगे, फिर क्या होगा? फिर कोई जानी नुकसान हुआ तो कौन जिम्मेदार होगा? पीटीआई जिम्मेदार होगी, क्योंकि पीटीआई जो है वहां चाहती है कि तसादम हो और हम आइन शिकनी करके इसको अदम एतमाद को रोके। तो खुदारा जो आपका खौफ है उसको आप दहशत गर्दी में ना कन्वर्ट करें, इंसानी जानों की ज़िया होने में ना कन्वर्ट करें, आइन को अपना अमल के साथ चलने दें ताकि जो है ये जमहूरियत मजबूत हो। देखिए, अगर ये जो है हुकूमत का जो सिनारियो बना हुआ है कि हुकूमत जा रही है, तो हुकूमत अब क्या करेगी? हुकूमत क्या करेगी? जी पैसा चल रहा है, जी हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है, वोट बाइंग हो रही है। आप साबित करें। अगर आपके किसी मेंबर को किसी ने करोड़ों रुपए ऑफर किए, उस मेंबर को भी मीडिया के सामने ला खड़ा करें, उस वीडियो रिकॉर्डिंग को भी खड़ा करें कि कहां ऑफर किया, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, पता चल जाएगा पैसे चल रहे हैं। लेकिन अब इल्जाम लगाना, प्रोपोगेंडा, तो ये इन्होंने करना ही है। फिर इसी तरह का इन्होंने एक और प्रोपोगेंडा किया जी, इंटरनेशनल साजिश हो रही है पीटीआई के खिलाफ। भाई इंटरनेशनल साजिश अगर हो रही है पीटीआई के खिलाफ तो न्यूट्रल तो इस्टेब्लिशमेंट हुई है, तो इसका मतलब है वो कर रही है साजिश इंटरनेशनल साजिशों के साथ मिलके। यानी कि कोई इनका जो बहाना और इनका जो प्रोपोगेंडा तोड़ नहीं चला। ना अवाम जो है वो बेवकूफ बनेगी, अवाम जानती है कि इनकी नाअहलियों, करप्शन की वजह से मुल्क तबाह हो चुका है और इनके कोलिशन पार्टनर और इनके अपने जो सफों में बैठे उनको नजर नहीं आ रहा कि कितने बुरी तरीके से जिमनी इलेक्शन ये हारे हैं, कितने बुरे तरीके से केपीके का इलेक्शन हारे। आज कोई टिकट लेने को नहीं तैयार पीटीआई का, तो वो इसलिए ये अदम एतमाद हो रहा है और इसके अंदर कोई वजह नहीं है। दूसरा आपका जो सवाल था वो क्या था उसामा? मैं अब इस पे आना चाह रहा हूं, एक मुझे इस पे कमेंट ले लेने थे जरा, ये वाली बात पे कि मेंबर्स को मीडिया के सामने लेकर। लालचंद साहब,
اچھا ٹھیک ہے، لال چند صاحب شاید ساتھ نہیں ہے. اچھا یہ بتائیے گا مجھے رانا صاحب کہ کیا ہے آپ کا لایا عمل ناکامی اور کامیابی دونوں صورتوں کے اندر، یا ابھی اس پہ نہیں کام کیا، ابھی سارا فوکس یہی ہے کہ اس کو کامیاب بنانا ہے؟ اگر تو یہ کامیاب بنتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ایک نیشنل حکومت جو ہے جس کے اندر ساری جماعتیں جو ہیں وہ مل کے حکومت کو چلائیں، اور پاکستان کو جو معیشتی تباہی کا دہانے پہ کھڑا کیا ہے پی ٹی آئی نے، اس سے ہم مل کے اس کو نکالیں، اور اسی طریقے سے مل جل کر جو ہے وہ سلوشنز تلاش کریں اور اس ملک کے لیے بہتری کے لیے کام کریں. یہ چاہے صوبے ہوں، چاہے وہ نیشنل گورنمنٹ ہو، فیڈرل گورنمنٹ ہو، دونوں کے اوپر جو ہے اسی جو ہے وہ فارمولے کے ساتھ میں سمجھتا ہوں اگر ہم آگے بڑھیں تو وہ کوئی بہتری کا سلوشن ہوگا. اور ناکامی کی جہاں تک بات ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ناکامی ہوئی تو وہ اس ملک کے لیے بری خبر ہوگی، کیونکہ جو معیشتی تباہی اور مس مینجمنٹ اور کرپشن کی کہانیاں 3.5 سال 4 سالوں میں پی ٹی آئی نے جس کی جو ہے وہ تاریخ رقم کی ہے وہ اور بڑھے گی اور ملک اور کمزور ہوگا. آپ کی جو خارجہ پالیسیاں ہیں وہ اور کمزور ہوں گی، آپ کی جو نیشنل سیکیورٹی ہے وہ اور کمزور ہوگی. تو خدارا میں سمجھتا ہوں کہ ایسا جو ہے وہ نہیں ہوگا. یہ حکومت گھر جا رہی ہے اور ملک کی بہتری کا سفر جو ہے وہ اس دن سے شروع ہو جائے گا جس دن یہ حکومت جو ہے یہ باہر نکال دی جائے گی. میں غیر آئینی عمل کی بات کر رہا ہوں، جس طرح دھرنوں کو سپورٹ کیا گیا انڈر بیک گراؤنڈ کے اندر اور چیزوں کو مینج کیا گیا، پارٹی کے اندر کو کیسز بنائے گئے، پناما کو ایک رنگ دیا گیا، اور پھر اس کے اندر یہ میں وہ بیہائنڈ دا سینز کی بات کر رہا ہوں کہ اس طرح کی رکاوٹیں نہ ہوں اور حکومت کو اپنا آئینی حق استعمال کرتے ہوئے حکومت کی کرنے دی گئی تو انشاءاللہ بہت بہتری ہوگی. دیکھیں میں لال چند صاحب نے کہا کہ 300 ارب کا پیکج دیا ہے تو اس پہ اور پیٹرول سستا کیا ہے تو اس پہ بھی تنقید کی کہ آئی ایم ایف کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. دیکھیں میری خواہش ہے کہ آپ 800 ارب کا پیکج دیں، پیٹرول کو 100 روپے لیٹر پہ لیں، لیکن کیا آپ کی جو فائنینشل صورتحال ہے وہ اجازت دیتی ہے، یا آپ اور قرضے لے کے ملک کو اور مقروض کر کے اور صرف چند دنوں کا ریلیف دے رہے ہیں کیونکہ عدم اعتماد آئی ہے. دیکھیں حقیقت یہ ہے کہ عدم اعتماد آ رہی تھی، حکومت کو پتا تھا آ رہی ہے، حکومت نے پیٹرول بھی 10 روپے سستا کیا، حکومت نے 300 ارب کا پیکج دیا. لیکن کیا آپ جانتے ہیں اسامہ کے پاکستان جہاں یہ کہتے ہیں کلیم کرتے ہیں کہ ہم ریکارڈ ٹیکس کلیکشن کر رہے ہیں، یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا فسکل ڈیفیسٹ کرنے جا رہے ہیں، اور وہ فسکل ڈیفیسٹ 4300 سے لے کے 4500 ارب کے درمیان میں ہوگا. یعنی کہ یہ پورا 4500 ارب اس سال میں یہ قرضوں سے یہ حکومت چلا رہے ہیں. تو پھر یہ جو ریلیف دے رہے ہیں یہ تو ایک عارضی لالی پاپ ہے، کیونکہ نو کانفیڈنس موشن آ رہا ہے. اگر یہ نو کانفیڈنس موشن نہ آ رہا ہوتا تو انہوں نے پیٹرول ابھی 200 کا کرنا تھا. حقیقت یہ ہے یہ ریلیف عوام کو اپوزیشن کی وجہ سے ملا ہے، لیکن اس کی قیمت جو ہے عوام کو سود کی شکل میں اور ٹیکسز کی شکل میں اور مقروض ہونے کی شکل میں ادا آج نہیں تو چند دنوں بعد کرنا پڑنا شروع ہو جائے گی. یہ میرا پوائنٹ ہے کہ یہ جو ریلیف ہے یہ ان کی عارضی گھبراہٹ والی ریلیف ہے.